कानून फितरत, कानून तिब, कानून मुफरद आज़ा, तिब्ब साबिर, तिब्ब यूनानी और हकीकी तिब को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी के निशान को प्रेस करें ताकि आपको तिब और सेहत के बारे में हमारे आने वाली मुफीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप हमारी वीडियोस से मुस्तफीद होते रहें। वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक करें और आगे अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करते रहें। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों की और तमाम बहनों की परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको कामिल सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए। नाज़रीन, आज हम एक नए टॉपिक के साथ, एक नए नुस्खे के साथ, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज का जो टॉपिक है वो है चिलब्लेंस। ये चिलब्लेंस क्या होता है, क्यों होता है और फिर इसका दुरुस्त इलाज कैसे होगा। नाज़रीन, चिलब्लेंस अक्सर सर्दियों के मौसम में हाथ और पांव पे सोजिश हो जाती है, सूजन हो जाती है, उसमें खारिश, खुजली भी होती है और ये उंगलियों के जो पोर हैं ये सुर्ख हो जाते हैं। किसी के हाथ और पांव दोनों के और किसी के खाली हाथों के और किसी के खाली पांव के जो ये पोर हैं ये सूज जाते हैं और इनमें सुर्खी आ जाती है। तो ये क्यों होता है? बहुत सारे मेरे भाई हैं इंडिया के, उन्होंने ये डिमांड की थी कि आप इस हवाले से भी बात करें। तो जब तक कंफर्म नहीं हो जाता कि ये तहरीक क्या है और फिर इसका कास क्या है, सबब क्या है, इसका इलाज कैसे होगा, तो उस पर वीडियो मैं नहीं बनाता। अच्छी तरह से तहकीक करके फिर ही उस पर मैं वीडियो बनाता हूं। तो ये जो है वो हरारत की कमी की वजह से मर्ज होता है। आसाबी तहरीक होती है, तरी वाली तहरीक होती है, पानी वाली तहरीक होती है, सर्दी वाली तहरीक होती है। तो इसमें जब सर्दी ज्यादा होने लगती है तो इनकी हरारत कम होती है, तो उस वजह से यहां जो है वो खून जो है वो जम जाता है, जिसकी वजह से ऐसे गुलाबी और लाल रंग की जो है वो उंगलियां और पांव की उंगलियां नजर आने लगती हैं। तो ये इसका जो पीरियड होता है वो तकरीबन 1 हफ्ते से लेकर 1 महीने तक का होता है और इस दौरान मरीज को तकलीफ काफी होती है, दर्द काफी हो जाता है, वो कोई हरकत नहीं कर पाता, कोई काम नहीं कर पाता। तो इस हवाले से मरीज को बहुत ज्यादा परेशानी होती है। तो ये आसाबी उजलाती तहरीक होती है ज्यादातर, या उजलाती आसाबी नामुकम्मल तहरीक भी इसमें हो सकती है। इसका इलाज जो है वो हरारत पैदा करना है जिस्म में। आप जब जिस्म के अंदर हरारत पैदा करेंगे, कुव्वत मुदाफियत इसमें बढ़ेगी, तो ये मसला आसानी से हल हो जाएगा। तो इस हवाले से जो इलाज है वो जिगर को तेज करना है, लिवर को तेज करना है, लिवर को एक्टिव करना है, तमाम तर जो है वो ठंडी सर्द चीजें वो बंद करनी है, जिसमें भैंस का दूध है, सफेद चावल है, मिठाइयां हैं, खीरा है और जूस हैं, ये बंद करने हैं। तो इसमें एक तो मैं आपको बता देता हूं कि जो कानून मुफरद अज़ा के नजरिए के तहत जो इलाज है
وہ آپ اس میں 4 مزین اور اکسیر جدید یہ نسخے آپ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو عام بندہ ہے اکسیر جدید نہیں بنا سکتا، تو اس کے حوالے سے میں ایک بہت سمپل سادہ سا ٹوٹکا آپ کو بتاتا ہوں۔ انشاءاللہ جب یہ آپ استعمال کریں گے تو آسانی سے اس تکلیف سے آپ جان چھڑا لیں گے۔ بہت ہی مجرب ہے، انشاءاللہ اس کو بنائیں اور استعمال کریں گے تو مجھے یقینی طور پر آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ 2 کلو پانی لے لینا ہے، اس میں 1 پاؤ آپ نے نیم کے پتے شامل کرنے ہیں، اور اسی پانی کے اندر آپ نے 4 بڑے چمچ کھانے والے وہ نمک کے اس میں شامل کر لینے ہیں۔ اب آپ اس کو آگ پہ پکائیں، اچھی طرح سے ان کو پکائیں، اتنا پکائیں کہ وہ پانی جو ہے نا آپ کا 1.5 کلو رہ جائے، 2 کلو میں سے وہ 1.5 کلو پانی رہ جائے۔ اب جب 1.5 کلو پانی رہ گیا ہے تو اب آپ اس کو اتار دیں، آنچ سے اتار دیں، اور کھلے برتن کے اندر اس پانی کو آپ ڈال دیں اور چھوڑ دیں کہ وہ پانی جو ہے تھوڑا سا ہلکا ٹھنڈا ہو جائے، یعنی نیم گرم جب ہو جائے تو آپ نے اس کے اندر کیا کرنا ہے کہ اپنے پاؤں رکھ دینے ہیں۔ اگر انگلیوں میں سوزش ہے تو انگلیاں بھی، ہاتھ بھی آپ نے اس کے اندر رکھ دینے ہیں۔ اتنا گرم ہونا چاہیے کہ آپ کے پاؤں اور آپ کے ہاتھ جو ہے وہ برداشت کر سکیں۔ تو جب آپ اس میں ڈال کے رکھیں گے 10 منٹ سے لے کر 20 منٹ تک آپ ان کو اس پانی کے اندر آپ ہاتھ اور پاؤں ڈال کے رکھیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ آپ نے پاؤں اور ہاتھ وہ نکال لینے پانی سے باہر، اور رضائی کے اندر پاؤں وہ ڈال دینے ہیں۔ آدھا گھنٹہ کم از کم آپ اس رضائی کے اندر اپنے ہاتھوں کو اور پاؤں کو اس میں رکھ دیں۔ آدھے گھنٹے کے بعد آپ اپنے پاؤں اور ہاتھ نکالیں گے تو وہ سوزش، وہ سوجن، وہ کھجلی، وہ خارش جو ہے وہ ختم ہو چکی ہوگی۔ لیکن اس میں ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ بعد میں بھی آپ نے سردی سے، آپ نے ہوا سے، آپ نے جو ہے وہ پانی سے اس کو بچا کے رکھنا ہے۔ زیادہ جو ہے کوشش یہ کرنی ہے کہ پانی اگر استعمال بھی کریں تو گرم پانی سے جو ہے وہ ہاتھ پاؤں وضو وغیرہ کر سکتے ہیں۔ ٹھنڈا پانی جو ہے وہ کسی بھی صورت میں ایسے مریض کو استعمال نہیں کروانا۔ تو یہ ایک موسمی مسئلہ ہے، موسمی بیماری ہے، سوزش، سوجن اور خارش، کھجلی اس سے ہو جاتی ہے۔ اس کا علاج حرارت بڑھانے سے ہے، جگر کو تیز کرنے سے ہے۔ یہ حرارت کی کمی کی بیماری ہے، اور اس کو حرارت دیں گے تو یہ بیماری آسانی سے دور ہو سکتی ہے۔ آپ کو کسی مزید جو ہے وہ اینٹی بایوٹک دوائیاں کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اسی ٹوٹکے سے انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے، آج کے اس نسخے سے آپ مستفید ہوں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔